वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, दो ही रिक्वेस्ट होती हैं। एक, चैनल की सपोर्ट मांगता हूँ कि इसको सब्सक्राइब करें और कमेंट्स दें, लाइक करें और व्हाट्सएप और फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करें। और दूसरी रिक्वेस्ट होती है कि वीडियो को एंड तक वॉच किया करें ताकि आपका भी फायदा हो और आपकी वजह से किसी और का भी फायदा हो जाए। तो नाजरीन, आज का जो टॉपिक है, प्लीज मैंने जो वीडियोस बनाई अब तक, मैंने कभी ज्यादा रिक्वेस्ट नहीं की। आज इसको एंड तक जरूर सुन लेना और इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि जो शुगर के पेशेंट हैं वो हमेशा के लिए इस नुस्खे को इस्तेमाल करके अद्वियात से और इंसुलिन से उनका छुटकारा हो जाए। क्योंकि इंसुलिन और जो हम डायबिटिक ड्रग्स लेते हैं, इनके बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो वो एक अलग बनाऊंगा वीडियो, लेकिन आज आपसे रिक्वेस्ट है कि जो बता रहा हूं बहुत रिसर्च की है। जी हाँ, मैंने रिसर्च करके और फिर ये वीडियो बना रहा हूं। हमारे एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम साहब, बहुत अच्छे हकीम हैं। उन्होंने भी इसके ऊपर एक वीडियो बनाई है रिसेंटली ही। तो मैं पहले भी बनाना चाह रहा था, लेकिन उनसे मैंने मुतासिर होकर, उनकी वर्डिंग और थी, मैं अपनी वर्डिंग में इसको डिस्क्राइब करना चाहता हूं। तो आपसे यही इल्तमास होगी कि इसको ज्यादा से ज्यादा फैलाएं ताकि किसी का फायदा हो जाए। तो नाजरीन, ज्यादा वक्त ज़ाया नहीं करना, सिर्फ अब आपको थोड़ा सा शुगर के बारे में बताऊंगा ताकि आपको पता हो कि शुगर किस तरह होती है और फिर उसको कंट्रोल हम इस जड़ी बूटी से किस तरह करेंगे। तो नाजरीन, जिस तरह के आप जानते हैं कि शुगर एक बहुत ज्यादा इस वक्त हो चुकी है, इस वक्त शुगर के बहुत ज्यादा मरीज पूरी दुनिया में पाए जा रहे हैं और दिन ब दिन ये मर्ज बढ़ता जा रहा है। नाजरीन, अगर आपके खून के अंदर इंसुलिन की मिकदार कम हो जाए तो फिर आपकी जो शुगर होती है वो बढ़ना शुरू हो जाती है। आपका ग्लूकोज आपके ब्लड में बढ़ना शुरू हो जाता है और इंसुलिन अगर पूरी हो तो फिर ये आपके जो ब्लड ग्लूकोज होता है उसको आपके सेल्स तक ले जाती है। लेकिन अगर आपकी इंसुलिन कम हो जाएगी तो यही ग्लूकोज आपके खून में बढ़ेगा, आपके खुलियात के अंदर नहीं जाएगा, जिससे आपको एनर्जी कम हो जाएगी, आपको सही तरीके से ताकत हासिल नहीं होगी और आप रोज बरोज आपका वजन कम होना शुरू हो जाएगा, आप सुस्त हो जाएंगे, बार बार आपको पेशाब आएगा, ज्यादा प्यास लगेगी। क्योंकि शुगर ज्यादा होगी तो आपके जो किडनीज होते हैं, गुर्दे होते हैं, वो शुगर को वाश करने के लिए ज्यादा से ज्यादा आपका पेशाब जारी करेंगे ताकि वो शुगर के लेवल को मेंटेन कर सकें। फिर इसकी वजह से अगर पानी ज्यादा निकलेगा जिस्म से तो ज्यादा प्यास लगेगी और अगर आपको ताकत मुहैया नहीं होगी तो फिर भूख ज्यादा लगती है। तो नाज़रीन, ये है अलामात और ये है वजूहात। बाज़ औकात जो इंसुलिन होती है वो पूरी भी पैदा हो रही होती है, लेकिन जहां पर उसने ग्लूकोज के साथ लगकर आपके सेल में दाखिल होना आता है उसको हम रिसेप्टर कहते हैं, वो डैमेज हो जाए या वो इनसेंसिटिव हो जाए, वो शुगर को आपके रिसेप्टर जो है वो उसको रिस्पॉन्ड ना करे, तो उसकी वजह से भी शुगर हो सकती है। नाजरीन, ये जो जड़ी बूटी है, प्लीज इसको लिख ले, मैं आपको बताने जा रहा हूं, लेकिन वीडियो को एंड तक जरूर सुनना ताकि इसका इस्तेमाल समझ सको, इसको कैसे इस्तेमाल करना है और अगर शुगर बहुत ज्यादा होगी फिर कैसे करेंगे, थोड़ी होगी तो फिर कैसे इसका इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले आपको यह बताना चाहता हूं कि जो ये गुड़ मार बूटी होती है, इसको हम जो इसका साइंटिफिक नाम है वो है जेमनीमा सिल्वेस्ट्री। जेमनीमा सिल्वेस्ट्री, आप इसको रिसर्च करें और इसके बाद ही आप इस्तेमाल करें अगर मेरी बात पर आपको यकीन ना हो तो नाजरीन, ये जो गुड़ मार बूटी है ये भी एक दरख्त होता है। तो ये ज्यादातर श्रीलंका में होता है और इंडिया के अंदर भी होता है, अफ्रीका के अंदर भी होता है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी पाया जाता है। तो नाजरीन, इसको हम कॉमन नेम्स इसके जो है, जिस तरह इंग्लिश में इसको जिमनीमा कहते हैं और ये जो है इसको हम हिंदी के अंदर या उर्दू के अंदर गुड़ मार इसलिए कहते हैं, गुड़ मीठे को कहते हैं और मार जो मारने वाला हो, यानी मीठे को मारने वाला, यानी शुगर डिस्ट्रॉयर, शुगर को खत्म करने वाली जड़ी बूटी को गुड़ मार कहते हैं। अब आपको बताना चाहता हूं कि जो गुड़ मार बूटी है, इसके या तो पत्ते इस्तेमाल होते हैं और ज्यादातर इसकी जो जड़ होती है वो इस्तेमाल होती है आपकी शुगर को कंट्रोल करने के लिए। अब आपको ये बताता हूं कि इसके अंदर ऐसी क्या चीज है जो कि आपकी शुगर को डाउन कर सकती है। तो नाजरीन, इसके अंदर होता है जेमनेमिक एसिड। जेमनेमिक एसिड से भरपूर होती है गुड़ मार बूटी। तो जो जेमनेमिक एसिड होता है
تو یہ ایک بایو ایکٹیو ہوتا ہے. یہ کیا کرتا ہے؟ یہ انٹر ایکٹ کرتا ہے آپ کے جو ٹیسٹ ریسیپٹرز ہوتے ہیں، جو میٹھائی والے ریسیپٹرز ہوتے ہیں، جہاں پر آپ کی انسولین صحیح طرح ایکٹ نہیں کرتی، تو وہاں پر جا کر یہ ایکٹ کرتا ہے اور انسولین کو زیادہ کر دیتا ہے، جس سے آپ کی شوگر لیول بالکل کنٹرول ہو جاتا ہے. ایک تو اس کا یہ کام ہوتا ہے. دوسرا پھر یہ آپ کے جو انٹسٹائنز ہوتی ہیں، جو آپ کی انتڑیاں ہوتی ہیں، اس کے اوپر جو آپ کے اس کے شوگر مالیکیولز ہوتے ہیں، جی ہاں، تو یہ ان شوگر مالیکیولز کو آپ کے گٹ کے اندر یعنی آپ کی انتڑیوں کے اندر یہ جذب نہیں ہونے دیتا، اور وہ پھر خون میں شامل نہیں ہوتی شوگر. تو اس سے بھی آپ کا بلڈ شوگر لیول بالکل کم ہو جاتا ہے، اور ساتھ ہی انسولین کی سکریشن کو بھی بڑھا دیتا ہے اور ریلیز کو بھی یہ بڑھا دیتا ہے. تو ناظرین، یہ آپ کو سمجھ اب آ گیا ہوگا کہ شوگر کو گڑ مار بوٹی کس طرح کنٹرول کرتی ہے. تو میں نے اس کا سائنٹیفک جو ایک ریسرچ تھی، جو اس پر تحقیق ہوئی تھی، اس کے ذریعے آپ کو میں نے ثابت کر دیا ہے کہ شوگر کو گڑ مار بوٹی کس طرح کنٹرول کر سکتی ہے. تو ناظرین، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ آپ کو کتنا عرصہ کھانی پڑے گی. تو ناظرین، اس کو آپ اگر بہت زیادہ ہائی شوگر ہے، 500 ہے، 400 سے ابو رہتی ہے اور نیچے نہیں آ رہی، تو اس کے لیے آپ اکیلی گڑ مار بوٹی ہی استعمال کریں گے، اس کے ساتھ اور کوئی چیز مکس نہیں کریں گے، یہ یاد رکھنا. اور بہت زیادہ شوگر ہے تو اس کا پاؤڈر بنا لیں، اس کی جو جڑ ہوتی ہے اور پتے لے کر اس کو آپ پاؤڈر بنا لیں، اور 1 ملی گرام 1000 ملی گرام والا جو ہے نا آپ بھر لیں، کیپسول بھر لیں، 1000 ملی گرام والا کیپسول بھر لیں. تو وہ آپ نے صبح شام کھانے کے بعد نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے. حضرین، اب آپ کو بتاتا ہوں، اگر یہ تو تھا بہت زیادہ ہائی ہے، اگر آپ کو ابھی شوگر ہوئی ہے، ابھی آپ کی تشخیص ہوئی ہے کہ آپ کو شوگر ہے، یا آپ کا شوگر لیول 300 یا 350 یا 200 یا 250 رہتا ہے، تو اس کے لیے آپ نے اکیلی گڑ مار بوٹی استعمال نہیں کرنی. اس سے کیا ہوگا، آپ کو موشن شروع ہو جائیں گے، تو آپ بھاگے بھاگے واپس آ جائیں گے ڈاکٹر صاحب کے پاس کہ مجھے تو موشن شروع ہو گیا آپ کی دوائی سے. یہ نہیں پتہ ہوتا کہ وہ پیٹ صاف کر رہی ہوتی ہے. تو ناظرین، پھر اس کو آپ کیا کریں گے، گڑ مار بوٹی کو اور کچھ چیزوں کے ساتھ مکس کر لیں گے، تو پھر اس طرح آپ کو ایک بہت ہی اچھا ریزلٹ مل جائے گا. تو ناظرین، اس کے لیے 2 یا 3 آپ کو چیزیں بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو جو چیز آسانی سے مل جائے وہ آپ خرید کر اور گھر پر دوائی بنا لیں اور اس کو استعمال شروع کر دیں. تو انشاءاللہ میں اللہ سے آپ کے لیے دعا بھی کرتا ہوں، اور انشاءاللہ اللہ کے کرم سے اور فضل سے آپ 1 یا 2 ماہ کے اندر اپنی شوگر کو کنٹرول بھی کر لیں گے، اور انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے آپ کو شوگر سے نجات بھی مل جائے گی. تو ناظرین، اس کے لیے سب سے پہلا جو فارمولا یا نسخہ بتا رہا ہوں وہ لکھ لیں کہ گڑ مار بوٹی آپ نے 20 گرام لے لینی ہے جی. سونٹ لے لینا ہے، یہ 10 گرام لینا ہے جی. سونٹ بھی کہتے ہیں، سنڈ بھی کہتے ہیں. یہ 10 گرام لے لیں، اور جامن کی جو گٹھلی ہوتی ہے، جو یعنی جامن کا بیج ہوتا ہے، تو وہ بھی آپ 10 گرام لے لیں. اب یہ تینوں چیزیں لے کر ان کا ایک صفوف بنا لیں، یعنی پاؤڈر بنا لیں. اب آپ کا پاؤڈر تیار ہو گیا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، 500 ملی گرام والا کیپسول لے لینا ہے. بڑا 1 گرام والا نہیں لینا، 500 ملی گرام والا کیپسول بھر لیں. تو آپ نے صبح شام کھانے کے 1 گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ بعد گائے کے دودھ کے ساتھ اس کو استعمال کر لینا ہے. ناظرین، آخر کے اندر ایک آپ کو اب جو اسی جڑی بوٹی کے ذریعے ایک ہومیوپیتھک کی VIP دوائی بنائی جاتی ہے، وہ بھی اسی جڑی بوٹی سے ہی، اسی کے نام سے بنائی جاتی ہے. تو اینڈ کے اندر وہی بتانے جا رہا ہوں، اس کا نام لکھ لیں، وہ بھی اگر آپ استعمال ساتھ کریں تو پھر بہت اچھے ریزلٹ مل جائیں گے. تو ناظرین، وہ نوٹ کر لیں، اس کا نام ہے جیمنیما سلویسٹری کیو. میں اپنے اسکرین پر بھی آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں. تو آپ یہ استعمال کس طرح آپ کرنا ہے. یہ دوائی ایسے مریض کے لیے بہت فائدہ مند ہے جی، جس کا وزن شوگر کی وجہ سے تیزی سے گر رہا ہو، اور ساتھ اس کو تھکاوٹ اور کمزوری کا شدید احساس بھی ہو.
تو اس دوائی کے استعمال سے ناظرین مریض کا وزن گرنا بند ہو جاتا ہے اور کمزوری کو دور کر کے جسم میں طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس کا جو مدر ٹنکچر آپ لیں گے، جو ڈراپس لیں گے، وہ آپ نے کتنی مقدار میں لینے ہیں تو وہ غور سے سنیں، 5 سے 10 قطرے آپ نے آدھا کپ پانی میں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے دن میں صرف 3 بار استعمال کرنے ہیں۔ تو انشاءاللہ 2 یا 3 ماہ کے استعمال سے آپ شوگر کو مکمل کنٹرول بھی کر لیں گے اور ساری زندگی آپ کو دوبارہ شوگر بھی نہیں ہوگی۔ تو ناظرین امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ بھائیوں کے لیے، میری بہنوں کے لیے اور سب کائنات کے لیے، سب لوگوں کے لیے یہ فائدہ مند ہوگا۔ تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس کو شیئر کریں واٹس ایپ پر، فیس بک پر، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔